अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे पैगंबरों की तामीर अल्लाह पाक ने क्यों की और दुनिया में पैगंबरों को क्यों भेजा गया। आज समझते हैं, आइए इस वीडियो को स्टार्ट किया जाए। अल्लाह ताला ने हमें पैदा कर ये फेक नहीं दी है। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को कही थी ना कि मेरी तरफ से हिदायत आएगी, मैं तुम्हें बताऊंगा कैसे किस रास्ते में जाना। रास्ता हमें पता है और हमें चुनना है कि कौन रास्ता में जाना है, कौन रास्ता में नहीं जाना। अल्लाह पाक ने अभी तक में जितने भी इंसान इस धरती पे हुए उसको हिदायत देने के लिए पैगंबरों को हर दौर में पैगंबरों को भेजा और उसको इल्म दिया कि मेरा पैगाम उन तक पहुंचे। और हमें अभी के दौर में बताने के लिए हमारे पास पैगंबर नहीं आए, ऐसा नहीं कह सकते। पैगंबर आए हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। कुरान मस्जिद है, देखिए जब कुरान मस्जिद नाजिल हो रही थी तो फिर उस टाइम कोई भी कुरान मस्जिद जो है वो एक पत्थरों में लिखा जाता था उसकी आयत को। उसको लिखते लिखते अभी हम लोग इतने खुशकिस्मत हैं जो हमारे पास कुरान पाक है, हम उसे पढ़ सकते हैं, हम उसको छू सकते हैं, हमारे दिल के इतने करीब रहते हैं। अल्लाह पाक ने कुरान को सुकून बना दिया गया। अगर हम लोग ढूंढते हैं कि हमारा सुकून कहाँ है, हमें बेचैन हो जाते हैं। कुरान पाक की तिलावत में ही सुकून है, उसको समझने में ही सुकून है। रोजाना पढ़िए कुरान को, अल्हम्दुलिल्लाह आपको सुकून फिर देखिएगा कैसे आता है। आज हम जानते हैं कि कौन कौन से नबी दुनिया में भेजे गए, उसकी क्या क्या हिदायत थी, क्या क्या मकसद था नबी को भेजने का, और हमारे लिए कौन कौन सी हिदायतें हमारे लिए लेके आए, और कितने नबियों की बात हुई और उसका क्या क्या मकाम हुआ। पैगंबर वो होते हैं जिन पर अल्लाह वही भेजते हैं, जो लोगों को सिर्फ एक अल्लाह की हिदायत करने के लिए कहते हैं। एक ही अल्लाह जो अल्लाह की हिदायत करने के लिए कहते हैं और जो अपने काम के लिए सबसे बेहतरीन है। कुरान कहता है और हमने उम्मत में एक रसूल भेजा कि अल्लाह की इबादत करो और बुराई से बचो। सूरह नहल आयत नंबर 36 में। हर पैगंबर का पैगाम एक ही रहा, सब्र, तौहीद और अच्छाई और आखिरत। सारे पैगंबरों ने आकर यही कहा। पैगंबरों की तादाद कितनी है? ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, पैगंबरों की तादाद में आए पैगंबर। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया 1,24,000 पैगंबर आए। देखिए जब पैगंबर दुनिया में भेजे गए ना तो किस तरह जुल्म करने लगे, किस तरह पैगंबरों को पकड़ कर मारने लगे, पर जुल्म करने लगे। पैगंबरों पर इतने सारे जुल्म किए, कौन किया? इंसान ही किया। कुछ पैगंबरों का जिक्र कुरान में है और कुछ पैगंबरों का जिक्र कुरान में नहीं है। कुछ रसूल ऐसे हैं जिनका हमने जिक्र किया है और कुछ रसूल ऐसे हैं जिनका जिक्र कुरान पाक में नहीं है। पैगंबर की जिंदगी का सबक क्या था? हर पैगंबर में ये खूबी जरूर थी कि वो अच्छाई उसकी सच्चाई। पैगंबर कभी झूठ नहीं बोलते थे और लोगों की आमदों की हिफाजत करते थे। उसका सब्र कौम ने तकलीफ की मजाक उड़ाया लेकिन पैगंबर ने बदवा नहीं दी। देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जब इस्लाम की दावत के लिए आगे बढ़ रहे थे ना, कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। उसके खुद के चचा जान की वजह से वो महफूज रहते थे। जब उनके चचा का इंतकाल हो गया तो इतनी बड़ी मुसीबत उस पर आई। जैसे किस तरह मजाक उड़ाया गया उनको, पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कभी भी सब्र का दामन नहीं छोड़ा, कभी भी किसी को कुछ कहा नहीं। कुछ मशहूर पैगंबर के नाम आज हम जानते हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो दुनिया के सबसे पहले पैगंबर है और पहले इंसान भी। गुनाह के बाद तौबा करने वाले अल्लाह को बहुत पसंद आते हैं। आदम अलैहिस्सलाम ने गुनाह से तौबा की थी, तभी ने दुनिया में भेजे थे। इसी तरह हमें अपनी जिंदगी में अगर कोई गुनाह हो गई तो अल्लाह से मांगिए, दुआ कीजिए, तौबा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम 1950 साल दावत दी, लेकिन
بہت کم لوگ ایمان لائے. 1950 سال کی دعوت میں بہت کم لوگ اس میں ایمان لائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جو بتوں کو توڑے, آگ میں ٹھنڈی ہو گئی, آگ میں سے نہیں جلا پائے. آپ کو پتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کس طرح سے اس کو آگ میں پھینکا گیا تھا, لیکن آگ بھی جب اللہ پاک بچانے پہ آتے ہیں تو وہ تو رب العالمین تمام جہانوں کے مالک اور خالق ہیں. آگ پانی سب کو پیدا کیا ہے میرے رب العالمین نے. سوچیے, اور ہم لوگ کس تکبر میں جی رہے ہیں, کہاں جی رہے ہیں ہم لوگوں کے لیے. اللہ پاک نے قرآن پاک میں اتنی بڑی بڑی آیتیں, اتنی بڑی بڑی سورہ نازل کی ہے, کس کے لیے؟ ہماری زندگی کو ٹھیک کرنے کے لیے, اس پر عمل کرنے کے لیے. دیکھیے قرآن پاک میں جو بھی ہے درمیان کا راستہ ہے نہیں. اللہ پاک نے صاف صاف قرآن پاک میں کہہ دیا ہے. اللہ پاک نے وہ بتا دیا ہے کہ دیکھو یہ اس راستے پہ چلو گے تو تمہیں دوزخ ملے گی, اس راستے پہ چلو گے تو تمہیں جنت ملے گی, تمہیں خوشخبری ملے گی. اور ہم لوگ کو شیطان بہکاتے بہکاتے کس راستے پہ لے کے چل جاتا ہے. اللہ نے پھر گناہ اگر کر لیے تو دعا کی بھی توفیق دی, غلطیوں کو معافی مانگنے کی توفیق دی. ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ گناہ کر کر پھر چپ بیٹھے ہیں. معافی مانگے, اللہ سے روئیے, اللہ سے دل بڑھائیے, اللہ مجھے معاف کر دے. ہماری زندگی میں اگر اتنی سی بھی کچھ ہو نا, اللہ پاک اتنی سی بھی کچھ آ گیا تو ہماری زندگی میں اللہ اکبر. دیکھیے حضرت ابراہیم علیہ السلام بتوں کو توڑ کر اس میں آگ میں ٹھنڈی چلے اترے, اور اس آگ میں اس کا کچھ نہ بگاڑتا. حضرت موسیٰ علیہ السلام معجزے کے معجزہ کیسے فرعون کے سامنے جا کر اسے کہا تھا نا کہ تم اللہ پہ ایمان لاؤ گے, لیکن فرعون کو اللہ پاک نے دل کو جو ہے نا وہ سخت بنا دیا تھا, اس میں اللہ کی ایمان نہیں جانا. سوچیے فرعون کا کیا حال ہوا تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بے گناہ والد کے پیدا ہوئے تھے. سوچیے کس لیول کا ہے. قرآن کو پڑھیے تو جاننے کا نا. اللہ پاک ہر چیز پر قادر ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخری پیغمبر اور نبی ہیں. صحیح مسلم کی حدیث ہے, میں تمام مسلمان کی طرف سے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اخلاق کیسی تھی, وہ معاف کرنے والے تھے, اس میں نرمی تھی, وہ انصاف کرتے تھے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ تم سب سے بہتر وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہو. پیغمبروں پر ایمان کیوں ضروری ہے؟ ہم اللہ کے رسولوں میں کسی کے بیچ فرق نہیں کرتے. سچا ایمان وہی ہے جو تمام پیغمبروں کو مانتا ہوں. پیغمبر خدا تعالیٰ کے نیک بندے ہوتے ہیں, وہ اچھے کام کرتے ہیں, لوگوں کو نیک کام بتاتے ہیں. خدا تعالیٰ کے نیک بندے ہوتے ہیں, وہ اچھے کام کرتے ہیں اور لوگوں کو نیک کام بتاتے ہیں, بری باتوں سے روکتے ہیں اور خدا کا کلام سناتے ہیں. جو لوگ ان کا کہا مانتے ہیں ان پر خدا تعالیٰ کی مہربانی ہوتی ہے اور وہ ان کا انعام پاتے ہیں. جو لوگ ان کا حکم نہیں مانتے ہیں ان سے خدا تعالیٰ خفا ہوتے ہیں اور ان کو عذاب میں ڈالتے ہیں. خدا تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے, اس لیے انہیں پلٹانے کے لیے ہزاروں پیغمبر دنیا میں پیدا کیے جو سب میں سچا اللہ تعالیٰ کے پیارے اور اس کے فرما بردار ہیں. سارے خلقت سے بزرگ ہیں, ان میں سب سے پہلے پیغمبر حضرت آدم علیہ السلام اور سب سے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. بڑے بڑے مشہور پیغمبر کے نام یہ بھی ہیں, حضرت نوح علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت جبرائیل علیہ السلام, حضرت اسماعیل علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو پیغمبروں کے سردار ہیں, اور ان کے بعد کوئی پیغمبر نہیں ہوا اور نہ ہوگا. سب لوگوں کو ان پر ایمان لانا, ان کا حکموں پر چلنا چاہیے. پیغمبروں کی بڑی بڑی ہدایت یہ ہے خدا کو ایک جانو, سب ایبوں سے اسے پاک مانو, کسی کو اس کا شریک نہ مانو, اس کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو, اس کو اپنی حاجتوں کا پورا کرنے والا سمجھو, اپنی مرادیں اسی سے مانگو, ان کی یاد کبھی نہ بھولو.
हमें किस तरह उसने पैदा किया, हमारी जिंदगी का हर एक लम्हा उनके बगैर नहीं है। अगर वो ऑक्सीजन हमारी जिंदगी से छीन लेना तो हम लोग नहीं मर जाएंगे, अभी जस्ट नहीं। हम लोग को पता भी नहीं कि हमारी जिंदगी में कब मौत लिखी है, कब क्या लिखी है, हम कुछ नहीं जानते। अल्लाह को मानो, अल्लाह को कभी ना भूलो, उसके हुक्मों पर चलो। अच्छे आदमी ने तो पैगम्बरों का कहा माना, लेकिन बुरे आदमी ने पैगम्बरों का कहा नहीं माना, उसे हम ये फर्माबरदार नहीं हुए और खुदा ताला की